गिरफ्तार कर लो इन्हें। क्या कर रहे हो? तुमने पूछा हम लोग कौन है? चाहे कोई भी हो, गिरफ्तार कर लो इन्हें। छोड़ो मुझे। ये तांगा जनाब मैक्सिमिलियन का है और इसमें आली जनाब दकियानूस की बेटी हिलन मौजूद हैं। यालिस, क्या बात है? ये लोग क्या चाहते हैं? खुद हुबानो हिलन, कब्रिस्तान में शरीर लोग जमा हो गए हैं। ये जगह गैर महफूज है। शरीर? देर किस बात की? गिरफ्तार कर लो इन्हें। बानो हिलन है, जनाब दकियानूस की बेटी। सलाम हो बानो हिलन पर। मैं आपसे माजरत खां हूं बानो। क्या आप बता सकती हैं कि आप कहाँ जा रही हैं? तुम इस तरह सवाल कर रहे हो जैसे जंगल से गुजरना जुर्म है। गुस्ताखी की माफी चाहता हूँ बानो, इसलिए कि शहंशाह की आमद करीब है। हमें जिम्मेदारी दी गई। गुस्ताखी मत करो, तुम मुझसे बात करो। तुम अभी उस मकाम पर नहीं पहुंचे हो कि दकियानूस की बेटी से हम कलाम रहो। ये रास्ता कहाँ जाता है? यानी तुम नहीं जानते हो? जानता तो तुमसे नहीं पूछता। बताओ किधर जा रहा है रास्ता? कब्रिस्तान। कब्रिस्तान? रकीम का रास्ता किधर से है? बानो हिलन अपने शौहर से मिलने के लिए रकीम जा रही है। जनाब मैक्सिमिलियन रियाया का मुआयना करने के लिए रकीम गए हुए। जिस रास्ते से आए वहीं लौट जाओ। 2 राह पे दाएं मुड़ जाना। ये हुआ जवाब। किनारे हो जाओ। अगर आप चाहें तो चंद अफराद निगरानी के लिए साथ भेज दूं। कोई जरूरत नहीं। हे। चलो रास्ता छोड़ो। अरे कोई खबर तो नहीं? नहीं। कोई आवाज नहीं सुनी? तीरंदाज तैयार रहे। आमादा हो जाओ, निशाना लगाओ। शुरू करो।
دیا، حملہ کرو، چلو جلدی کرو۔ چلو جلدی کرو، حملہ کرو، چلو جلدی کرو، کوئی بھاگ نہ پائے، گرفتار کرو، جلدی کرو، یہ سب کو گرفتار کر لو۔ چلو آگے بڑھو، چلو چلو جلدی چلو۔ اپنے بھائیوں کے ساتھ ایسا سلوک کرو جس طرح تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ غصے کے وقت اپنے غصے کو پی جاؤ، اپنے بھائیوں کی برائیوں کا جواب برائیوں سے نہ دو، کیونکہ یہ بدترین جانوروں کا طریقہ ہے۔ رومی سپاہی آ گئے ہیں۔ استاد آپ نکل جائیے، میں انہیں روکتا ہوں۔ نہیں، میری فکر نہ کرو جناب یوائنس، جناب یوائنس، آپ نکل جائیے۔ سپاہی آ گئے راستے سے، چلو ہٹو، چلو اپنے جان بچاؤ، چلو۔ کرو جان بچاؤ، جلدی کرو، چلو بھاگو۔ ایک طرف ہو جاؤ، کو سب کو گرفتار کر لو۔ کیا کر رہے ہو؟ گرفتار کر لو۔ مت رکو یہاں پہ، جاؤ جلدی، بھاگو، جلدی کرو۔ نہ جانے یہ لوگ ہمارے ساتھ کیا کریں گے، سب کو پکڑ لیا ہے۔ خدا ہی بہتر کرے، ادھر سے بھی حملہ کی، ادھر سے بھی حملہ کی۔ خدا بڑا مہربان ہے، وہی بچا سکتا ہے، سب دعا کرو، خدا سب کو۔ تم ادھر آؤ۔ ادونیا کون ہے؟ تم سے پوچھتا ہوں ادونیا کون ہے؟ جاسوس کہیں کا۔ قابو کرو اپنے آپ کو۔ تو مبلغ ادونیا تم ہو، ان کے ساتھ احترام سے پیش آنا، بڑا قیمتی خزانہ ہے، ان کی وجہ سے ہمیں اچھا انعام نصیب ہوگا۔ لے جاؤ اسے یہاں سے۔
देखना कोई फरार ना हो। अब तेरी जरूरत नहीं। ले आओ इन्हें। काफी डरा हुआ है। जानता हूं तुमने बहुत अजियतें सही हैं, वरना मुंह ना खोलते। खुदावन तुझ पर रहम करे और मुझे भी बख्श दे कि तुम्हें तकलीफ में डाला। चलो आगे बढ़ो। चल आगे बढ़। मत मारो मुझे। जल्दी। दरवाजा खोलो। सलाम हो आप पर जनाब यूनुस। जनाब तिलमी का घर पे हैं? सलाम अम्मू। सलाम बेटी, कैसी हो? ठीक हूँ अम्मू। हाँ। सलाम हो तुम पर। क्या हुआ यूनुस? अदुनिया को गिरफ्तार कर लिया गया है। खुदाया, अदुनिया को गिरफ्तार कर लिया? दस उसकी मदद कीजिए। हमें कुछ करना चाहिए। मेरे ख्याल में अब कुछ नहीं किया जा सकता। काश मैक्सिमिलियन यहाँ होते। क्या उन्हें खबर न थी कि अदुनिया ने मसीहियों को इज्तिमा की दावत दी थी? अगर जानते होते तो नहीं जाते।
बहरहाल हमें कोशिश करनी चाहिए। लानत हो ऐसे शहंशाह पर कि जिसके आने के इस्तकबाल में इतने मजालिम ढाए जा रहे हैं। आली जनाबों के लिए मैं एक बुरी खबर लाई हूँ। सलाम हो आली जनाब पर। आपको भी खबर है? जनाब युवानिस वहां मौजूद थे। अच्छा, तो क्या हुआ? मेरे साथ जो फरार हो सकते थे वो फरार हो गए, बाकी सब गिरफ्तार हो गए। हत्ता दुनिया भी? या ईसा इब्न मरियम। कुछ तो कीजिए, आप लोग किस लिए रुके हैं? कोई कुछ नहीं कर सकता। दकियानूस के फरमान को उसके सिवा कौन मनसूख कर सकता है? मैं इस फरमान को मनसूख करती हूँ। उसे एरोनिया को जल्द से जल्द छोड़ना पड़ेगा। आपको मालूम है हेलन क्या कह रही है? जी हाँ, बानो हेलन की हलाकत से सब कुछ ठीक हो जाएगा। दुनिया को भी नजात मिल जाएगी और मसीहों। लेकिन मौत इस जिंदगी से बेहतर है। आप इस जिंदगी को मौत से बेहतर समझते हैं? अगर आपका मरना मुफीद साबित हो सकता है तो कोई हर्ज नहीं। क्या आप गुमान करती हैं कि आपके वालिद आपकी बात मानेंगे? क्या आप उनके मिजाज से वाकिफ नहीं हैं? अगर उनको आपके ईमान के बारे में पता चल जाए तो वो आप पर एक लम्हे के लिए भी रहम नहीं करेंगे। फिर खामोश रहे और अपने दोस्तों की मौत का तमाशा देखें। नहीं, मैक्सिमिलियन के आने तक इंतजार करें, फिर फैसला करते हैं। मैं भी काजी से थोड़ी वाकफियत रखता हूँ। मेरे सिलसिले में वो मकरूज होने का एहसास रखता है। उम्मीद है कि कुछ कर सकूंगा। मुझे यकीन है कि वो कब्रिस्तान जा रहा था, लेकिन सिपाहियों को देखकर अपनी बात बदल दी। तुम गवाही देने के लिए तैयार हो? गवाही? कहाँ? शहंशाह की खिदमत में। आपने कहा शहंशाह? तो क्या ये गवाही मुमकिन है? हाँ, ज्यादा गवाहियां मौसर होती हैं। मेरे पास और सबूत भी हैं। मजीद और सबूत हासिल कर लूंगा। जब हम मैक्सिमिलियन को सलीब पर चढ़ा देंगे तो तुम भी अपना सिला पाओगे। मैं अपने दोस्तों को नहीं भुलाता। जैसा आप फरमाए। मुझे आज की कुर्बानी की तकरीब में शिरकत करनी है। दकियानूस चाहते हैं कि शहंशाह के खतरे से बचने के खातिर अथोलोन पर कुत्ते की कुर्बानी करें। मैं उनको अदुनिया की गिरफ्तारी की खबर दूंगा। तुम अदुनिया के पास जाओ, उसे मुंह खोलना ही पड़ेगा। होशियार रहो, कोई तुम्हें ना देखे। हतमन आली जनाब। मैक्सिमिलियन आज भी नजर नहीं आ रही। ज़ाहिरन शहर के अतराफ में रियाया का मुआयना करने गए अली जनाब। शायद शहंशाह वाला के काफिले के इस्तकबाल के सिलसिले में हिफाजती इंतजामात का मुआयना करने गए हुए हैं। आली जनाब दकियानूस शहंशाह के नुमाइंदे और जानशीन की कुर्बानी जिसका उन्होंने वादा किया था।
خدائے بزرگ جس کی طاقت اور کوڑوں کے مار سے دوسرے خدا گریزان ہیں، خدائے آفتاب مجھے اپنی طاقت اور حمایت کے تحت قرار دے اور میں تجھے طاقتور اور تیز دندان کتے کی قربانی سے خوش کروں گا اور معبد دلفی کے پجاری کو سونا اور چاندی سے غرق کر دوں گا۔ طاقتور اپولون، اس قربانی کو پیش کر کے تجھ سے چاہتا ہوں کہ عزیز شہنشاہ کے سفر کو ہماری سرزمین میں خطرے سے محفوظ اور آفتوں اور زوال سے دور رکھ۔ شہنشاہ کے آنے میں زیادہ وقت نہیں ہے۔ جی علی جناب۔ علی جناب خوشخبری ہے، ولی غدونیہ گرفتار ہو گیا۔ بہت خوب، شاباش جولیس، سلام ہو اپولون پر۔ وہ قربانی کرنے والوں کا جواب کتنی جلد دیتا ہے۔ وہ اس وقت کہاں ہے؟ وہ شکنجے خانے میں ہے علی جناب، یقیناً وہ بہت سے لوگوں کے نام بتائے گا۔ عام عدالت کو نہ بھولو، مقدمے سے پہلے اسے سزا نہیں دی جانی چاہیے۔ چلو۔ کیا ہم اس کی نجات کے لیے کچھ کر سکتے ہیں؟ یہ تو ناممکن ہے، مگر اس صورت میں کہ ہم پہچانے جائیں یا پھر قتل ہو جائیں۔ میں حاضر ہوں اپنی جان دے کر اس کو نجات دلا دوں۔ ہم میں سے ہر ایک کا ہلاک ہونا ایک اور کی شناخت کا باعث ہوگا، اور ہماری ضرورت ایک اور دن کے لیے ہے۔ بہرحال ہمیں اپنی کوشش کرنی چاہیے۔ جی چلیں۔ چلیں۔ اس کمزور بدن کے باوجود تم نے خوب برداشت کیا، لیکن آخر کیا؟ اس کمزور بدن کے باوجود تم نے خوب برداشت کیا، لیکن آخر کیا؟ یہاں شکنجوں کی کوئی حد نہیں۔ یا تو اطاعت کرو اور جو کچھ پوچھتا ہوں بتا دو، نہیں تو مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وہ لوگ موت سے ڈرتے ہیں جو موت کو نابودی اور انتہا سمجھتے ہیں، جبکہ میرے لیے یہ موت
ایک نئی زندگی کا پیغام ہے۔ لیکن تم اس راہ کو آغاز کرنے سے پہلے چند نام بتاؤ گے؟ نہیں مانو گے؟ میں تیار ہوں تم سے شرط لگاؤں تو شرط لگائیں؟ یقیناً تم یہ شرط ہار جاؤ گے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ میں اس شرط کو جیت لوں گا۔ پاس آؤ، میں تمہیں مجبور کر سکتا ہوں کہ تم جلد سے جلد مجھے میری منزل تک پہنچا دو اور اس تاریک زندان سے مجھے آزاد کرا دو۔ اور میں بھی تم کو زبان کھولنے پر مجبور کر سکتا ہوں اور خدایان روم کے لیے قربانی کرنے پر بھی مجبور کر دوں گا۔ یا مریم مقدس، اے عیسیٰ مسیح، اس کی مدد کرو۔ یا مریم مقدس، میں قربانی کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن تمہارے بتوں کے سامنے نہیں۔ میں اپنے آپ کو پروردگار یکتا کے سامنے قربان کروں گا۔ وہ کچھ نہیں بولا؟ ابھی تک نہیں۔ ایذاؤں کی وجہ سے کئی بار بے ہوش ہو گیا، لیکن کچھ نہیں بولا۔ میتھیوس، میرے ساتھ آؤ۔ خیال رکھو وہ مر نہ جائے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ بہت کچھ جانتا ہے۔ چلیں۔ پانی۔ کتنا شیرین ہے۔ کیا چیز شیرین ہے؟ یہی کہ انسان کی زندگی ایمان کے ساتھ بسر ہو، اور اس سے زیادہ شیرین یہ کہ جب موت کا وقت آ جائے تو انسان نے کسی چیز سے اپنے ایمان کا سودا نہ کیا ہو۔ شکنجہ جاری رکھیں جناب۔ نہیں ممکن ہے، یہ مر سکتا ہے۔
لمحے کی طرح ہے. تیرے خدا نے تجھے کیا دے دیا جو اس طرح اپنے آپ کو فدا کر رہا ہے؟ آؤ اسے کوٹری میں لے جاؤ. آ جاؤ. ڈال دو. چلو اب تمہاری باری ہے. چلو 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 بات چلا چپ چلو خاموش چلو چلو. چلو سیدھا. تم یہیں انتظار کرو. جناب. عالی جناب تلمیخہ. یہ جناب تلمیخہ دقیانوس کے خصوصی طبیب ایسے راستہ بھول گئے. یہاں سے گزر رہا تھا, سوچا اپنے پرانے دوست سے مل لوں. آپ کا شکریہ. ان دنوں مصروفیات اجازت کہاں دیتی کہ دوست ایک دوسرے سے مل لیں. اچھے موقع پر آئے ہو, تشریف رکھیے. آج آپ ایک اہم فیصلے کا مشاہدہ کریں گے. چلو چلو عدالت, ان سب کو باہر لاؤ. جاؤ چلو جاؤ جاؤ. آگے بڑھو. جاؤ چلو آگے بڑھو. بس پھر حقیقت کیا ہے؟ لے آؤ ان کو. لے آؤ. عالی جنابہ، یہ ساکھ عیسائیوں کی صبح کی تقریبات کے وقت شہر کے باہر ایک زیر زمین قبرستان میں گرفتار ہوئے اور ان کی تعداد 41 تھی، جن میں سے 25 نے توبہ کر کے خداؤں کے لیے قربانی پیش کی ہے اور آزاد کر دیے گئے ہیں۔ باقی افراد نے توبہ نہیں کی ہے اور یہ 5 انہی میں سے ہیں۔ یہ مبلغ ادونیا جو ان کے بزرگوں میں سے ہے، اس نے اب تک شہنشاہ کے بہت سے پیروکاروں کو گمراہ کیا ہے۔ تم ہو مبلغ ادونیا؟ سنے تمہارے جرائم، تبلیغ کرتے ہو غیر قانونی مذہب کی، شہنشاہ کی رعایا کی ایک بڑی تعداد کو گمراہ کرنا۔ یقیناً تم اپنی سزا کو جانتے ہو۔ یہ سزا اگر تمہارے پیغمبر سے زیادہ نہ ہو تو کمتر بھی نہیں ہے۔ میں تمہیں آخری موقع دیتا ہوں، اس جھوٹے پیغمبر کو چھوڑو اور اپنی جان بچاؤ۔ کہاں کا باشندہ ہے؟ شہر فلاڈیلفیا۔ اب تو تیری سزا موت ہے۔
सजाए मौत, मौत मुबल्लिग, मौत सलीब के जरिए। आली जनाब, जैसा कि मुंशी ने कहा है, ये मसीहियों के बुजुर्गों में से है। अगर उसको मौका दिया जाए तो शायद पशेमान हो जाए। बेशक उसके बहुत से हम मजहब उसकी पैरवी करके अपने मजहब को तर्क कर देंगे। मैं इस बात से मुत्तफिक नहीं हूं। उसने सख्त तरीन शिकंजे बर्दाश्त की है, लेकिन अपने अकीदे पर बाकी है। और हां, तू मुबल्लिग। अगरचे मैं शोरिश करने वालों को रियायत नहीं देता, लेकिन अगर सरेआम तौबा कर ले तो तेरी मौत आसान हो सकती है। आली जनाब काजी साहब, आप हमसे कहते हैं कि तौबा कर लो और अपनी जान आजाद करा लो। हालांकि हम लोग एक मुद्दत से अपनी जान आजाद करा चुके हैं और ये आप नहीं समझ सकते। आप हमें टुकड़े टुकड़े तो कर सकते हैं, लेकिन ये हमारे लिए जो सादत व कमाल कुछ नहीं, ये तो खुदा तक पहुंचने का एक हसीन बहाना है। अब मैं आप सबसे कहता हूं कि खुदा वाहिद पर ईमान ले आएं और अपनी जान को ख्वाहिशात के दलदल और झूठे खुदाओं, जिन्हें गलती से इंतखाब कर लिया है, आजाद करा लें। गोया इनके जुनून की कोई हद नहीं है। ये हमको भी गुमराह करना चाहता है। मुझसे चाहता है कि अपने खुदाओं को भूल जाऊं और उसके खुदा पर ईमान लाऊं। यकीन करोगे? जनाब काजी, जैसा कि आपने कहा है, इन लोगों पर जुनून तारी है। हर तकलीफ को बर्दाश्त किया है ताकि अपने हक को साबित करें। क्या आपके ख्याल के मुताबिक ये लोग गजब का शिकार नहीं हुए? मुमकिन है। मेरे पास एक मशवरा है। क्या ये बेहतर नहीं कि उनको चंद दिनों की मोहलत दे दी जाए? शायद खुदा का गजब कम हो और उनकी दीवानगी भी खत्म हो जाए। इन लोगों को आप नहीं पहचानते। मुमकिन नहीं कि वो अपना अकीदा तर्क कर दे। रोज बरोज उनकी तादाद बढ़ रही है। जगह जगह हर आदमी को आलूदा कर रही। खास तौर पर इसको तो फांसी होनी चाहिए। नाम क्या बताया था इसका? अदोनिया। तुम अदुनिया बहुत जल्द सलीब पर लटकाए जाओगे और तुम्हारी लाश उस पर लटकी रहेगी ताकि दूसरों के लिए इबरत बनो। लिखो फैसला। जी अली जनाब। ले जाओ इसे।